वेलकम बैक। कोयटा, मस्तूंग और चमन में बर्फबारी का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी है। पंजगोर में बारिश के बाद सर्द हवाओं ने मौसम ठंडा ठार कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा में बर्फबारी से निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम हो गया है। कई सड़कों पर ट्रैफिक बदस्तूर मुअत्तल है। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटे के दौरान गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और खैबर पख्तूनख्वा में बारिश और बर्फबारी की पेशगोई की है। मरी गलियात में मजीद बर्फबारी और इस्लामाबाद, रावलपिंडी और लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का इम्कान है। बलूचिस्तान में बारिश और बर्फबारी से कलात में पारा -8 और कोयटा में -6 डिग्री तक गिर गया। कराची में सर्दी की लहर मजीद एक हफ्ता जारी रहने का इम्कान है। बडग्राम में बर्फबारी का सिलसिला जारी है। मुख्तलिफ इलाकों की सड़कें ताहाल बंद। बटेला, राशिंग, अगवाल, गुंतर, राजदारी, तोड़मल, कालगली, सोरगई, काकतई और पाश्तों के रास्ते नहीं खुल सके। बर्फबारी के बायस मुतादिद खंबे उखड़ गए, बिजली मुअत्तल। SDO वाबडा कहते हैं बिजली की बहाली में 5 दिन लग सकते हैं। कई घर भी मुनहदम हो गए। सड़कें बंद होने से ग़िज़ाई क़िल्लत का खदशा पैदा हो गया है। डिप्टी कमिश्नर कहते हैं सड़कें बंद होने की वजह से नुकसानात का अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। कई मरीजों को भी मुश्किलात का सामना है। चमन समेत शुमाली बलूचिस्तान में बर्फबारी और बारिश का सिलसिला जारी है। कोयजक टॉप, ख्वाजा इमरान, तोबा चकजई, शेलाबाग, कान मोहतरजई और खानोजई में बर्फबारी, जबकि चमन समेत दीगर मैदानी इलाकों में बारिश जारी है। बारिश से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। मौसम का मजीद अहवाल बता रहे हैं अख्तर गुलफाम। देखिए जी, चमन समेत शुमाली बलूचिस्तान में बर्फबारी और बारिश का सिलसिला जो है वो गुज़श्ता रात से जारी है। कोयजक टॉप, ख्वाजा इमरान, तोबा अचकजई, शेलाबाग, खान मियातरजई, खानोजई में जो है वो गुज़श्ता रात से जो है वो बर्फबारी का सिलसिला जारी है। जबकि मैदानी इलाकों चमन, किला अब्दुल्ला, जंगल पीर अलीज़ई, मेजियाडा, गुलिस्तान में जो है बारिश का सिलसिला जो है जारी है। बारिश और बर्फबारी के साथ यख बस्ता हवाएं चल रही है, जिससे के बायस सर्दी की शिदत में जो है वो इजाफा हो गया है। मेरे साथ शहरी मौजूद है। रात 10:30 बजे से स्टार्ट और अभी तक मुसलसल बारिश हो रही है और पहाड़ों पे बर्फबारी जो हो रही है उससे भी इंशाल्लाह चमन शहर को बहुत फायदा पहुंचेगा, क्योंकि हमारे यही 2 या 3 महीने हमारे बारिश के होते हैं। उसके बाद पूरे साल जो है 9 महीने 10 महीने हम लोग जो है यहाँ बारिशें नहीं होती हैं। महकमा मौसमियात ने पेशगोई की है कि चमन समेत शुमाली बलूचिस्तान में जो है आइंदा 24 घंटों के दौरान बारिश और बर्फबारी जो है वो जारी रहेगी। जी, शदीद बर्फबारी के बायस बादिए तीराह में पाक फौज की फौरी और मौसर रिलीफ सरगर्मियाँ जारी हैं। बर्फ में फंसी गाड़ियों को बहिफाजत निकालकर महफूज मकामात तक मुंतकिल किया गया। चंद रूट और पीर नसोरा में बर्फबारी के दौरान रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन, मुतादिद खानदानों को रेस्क्यू करके इमदाद दी गई। बर्फबारी में फंसी गाड़ियों को पेट्रोल फराहम किया गया। पाक फौज की बरवक्त पेशा वराना हिकमत अमली के बायस इलाके में ज़मीनी राबते बहाल कर दिए गए। कोटली नकियाल सड़क भी ट्रैफिक के लिए खोल दी गई। बादिए लिपा में ज़मीनी राबता मुनक़ता होने पर पाक फौज ने बरवक्त हेली रेस्क्यू ऑपरेशन किया। मरीज़ा को रावलपिंडी मिलिट्री अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की हिदायत पर कायम स्नो क्लियरेंस सेल दिन रात मुतहर्रिक है। मरी में बर्फबारी के बाद 185 किलोमीटर की छोटी बड़ी 48 सड़कें साफ कर दी गई। मरी के बेशतर हिस्सों में ट्रैफिक की आमदोरफ्त बहाल हो गई। बर्फ हटाने के लिए जदीद मशीनरी का इस्तेमाल किया जा रहा है। बर्फबारी पर फिसलन से बचने के लिए सड़कों पर नमक भी छिड़का जा रहा है। गवर्नर हाउस, अबूजबी रोड, पिंडी पॉइंट, कश्मीर पॉइंट खोल दिए गए। रावलपिंडी, मरी, कश्मीर रोड, घोड़ा गली, कलडाना, छिका गली, लोअर टोपा पर ट्रैफिक बहाल कर दिया गया है। माल रोड, हॉल रोड, बैंक रोड, इम्तियाज शहीद रोड, मिशियारी लिंक रोड का रोड भी क्लियर कर दिया गया है। लाहौर में मजीद सर्दी की नवीद सुना दी गई। महकमा मौसमियात के मुताबिक लाहौर समेत पंजाब भर में आइंदा चंद रोज़ तक सर्दी की शिद्दत में इजाफा होगा। लाहौर का रात गए और अल सुबह दर्जा हरारत 6 डिग्री से भी कम होने का इम्कान है। पंजाब के दीगर मैदानी इलाकों में सर्द हवाओं के साथ बारिश हो सकती है। अगले हफ्ते तक धुंध का इम्कान नहीं है। लाहौर से मौसम की अपडेट बता रहे हैं ख्वाजा रमज़ान मजीद। बताएगा ख्वाजा रमज़ान। जी बिल्कुल, शहर लाहौर में सुबह सवेरे सर्द हवा के साथ साथ बादलों के डेरे हैं और महकमा मौसमियात की जानिब से पेशन गोई की गई है कि लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ अजला में आइंदा 24 घंटों के दौरान बारिश का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। शहर लाहौर में आज दिन भर बादल छाए रहेंगे और महकमा मौसमियात के मुताबिक दिन में किसी वक्त भी बारिश का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है, जिससे
सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो जाएगा। महकमा मौसमियात का मजीद ये कहना है कि आइंदा चंद रोज़ तक सर्दी की शिद्दत में मजीद इजाफा होगा और दर्जा हरारत में वाज़ह तौर पर कमी आएगी और मौसम इसी तरह से सर्द रहने का इम्कान है। दर्जा हरारत की अगर बात की जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 18 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम दर्जा हरारत 7 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया है। मजीद महकमा मौसमियात का ये कहना है कि आइंदा 24 घंटे में होने वाली बारिश के बाद दर्जा हरारत में मजीद कमी वाक़या हो जाएगी। जी, अमेरिका की कई रियासतें बर्फानी तूफान की लपेट में हैं। शदीद बर्फबारी और बारिश के दौरान मुख्तलिफ हादसात में मरने वालों की तादाद 12 हो गई। 24 रियासतों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। तूफान के बाइस 20 करोड़ से ज़ायद अफराद मुतासर हैं। 16,000 परवाजें मनसूख कर दी गईं। 7 लाख से ज़ायद शहरी बिजली से महरूम हैं। वाशिंगटन, टेक्सास, ओक्लाहोमा, न्यू जर्सी समेत दर्जनों रियासतों में शदीद बर्फबारी, बारिश और सर्द हवाओं का राज है। शुमाली डकोटा में पारा -50 डिग्री तक गिर गया। न्यूयॉर्क, फिलाडेल्फिया और बोस्टन में मजीद बर्फबारी का इम्कान है। न्यूयॉर्क की गवर्नर कैथी होशल ने मौसम में सरमा के तूफान को कई बरसों का शदीद और हड्डियों को जमा देने वाला मौसम करार दिया है। मेयर ज़ोहरान ममदानी के हमरा प्रेस ब्रीफिंग में उन्होंने कहा, न्यूयॉर्क भर में इंतहाई सख्त, हड्डियों को जमा देने वाली और ख़तरनाक सर्दी है। न्यूयॉर्क के वाटर टाउन शहर में -34, कोपेनहेगन गांव में पारा -49 डिग्री तक गिर गया। इस मौके पर मेयर न्यूयॉर्क ज़ोहरान ममदानी ने शहरियों को बिला ज़रूरत घरों से बाहर ना निकलने की अपील की। रूस ने यूक्रेन के मामले पर यूरोपीय हुकाम के साथ मुज़ाकरात से इनकार कर दिया। तर्जुमान क्रेमलिन पेस्कोव ने यूरोपीय यूनियन की खारजा पॉलिसी के सरबराह का कलास पर कड़ी तनकीद करते हुए कहा, उन्हें नाअहल करार देते हैं। कहा कि यूरोपीय यूनियन की क़यादत में मुस्तकबिल पर नज़र रखने वाले दूरअंदेश रहनुमाओं की कमी है। उनके साथ हम भी कभी किसी मौजू पर बात नहीं करेंगे। उनका कहना था कि मॉस्को उनका ओहदा छोड़ने तक इंतजार करेगा। मजीद खबरें ब्रेक के बाद साथ रहेगा। पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप खेलेगा या नहीं, फैसला आज वजीर आजम और चेयरमैन PCB की मुलाकात में होगा। ज़राए का कहना है ICC के बांग्लादेश से नामुनासिब रवैये पर पाकिस्तान इवेंट से दस्तबरदार हो सकता है। भारत के खिलाफ मैच खेलने से इनकार का ऑप्शन भी ज़ेर गौर है। पाकिस्तान ने T20 वर्ल्ड कप के लिए 15 रुकनी स्क्वाड का ऐलान कर दिया। हारिस रऊफ डेब्यू के बाद पहली बार ICC इवेंट से ड्रॉप। बाबर आजम और उस्मान खान मेगा इवेंट की टीम में जगह बनाने में कामयाब हो गए। कराची में सानह गुल प्लाजा के 10वें रोज भी रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। इस हवाले से मजीद अपडेट लेते हैं नुमाइंदा अदनान राजपूत से। जी अदनान। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त आपको रिपोर्ट कर रहा हूँ एम जिना रोड के उस मकाम से जहाँ आज से 10 रोज कबल शॉपिंग सेंटर में आतिशज़दगी का वाकया पेश आया था। इस अफसोसनाक वाकये को आज 10वां रोज बीत चुका है और मलबा उठाने का काम जारी है। KMC का अमला हैवी मशीनरी की मदद से मलबे को उठाकर डंपर में डाल रहा है और जिसके बाद इस डंपर को मेवा शाह कब्रिस्तान के करीब KMC ग्राउंड में मलबा जो है उसे जमा किया जा रहा है। DC साउथ जो है जावेद नबी खोसो, उनका बताना है कि रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो मुकम्मल कर लिया गया है। आज इस इमारत को सील कर दिया जाएगा। बाकी का मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है जिसकी तफ्तीश जो है वो तेजी के साथ जारी है और DC साउथ की जानिब से मजीद बताया जा रहा है कि 82 मिसिंग अफराद थे, जिनमें से 73 अफराद की लाशें मिल चुकी हैं, 23 अफराद का DNA हो चुका है। और DC साउथ की जानिब से मजीद बताया जा रहा है कि मलबे का जो काम है, इस इमारत का, ये जो इमारत है इसको मुकम्मल तौर पर गिराया जाएगा और हैवी मशीनरी की मदद से मलबा उठाने का जो काम है वो जारी रहेगा। आग लगने के बाद गुल प्लाजा के बंद दरवाजे क्यों नहीं खोले गए, तहकीकात जारी हैं। SSP सिटी आरिफ अजीज का कहना है मुकदमा दर्ज होने के बाद बयानात हैं, चौकीदार और 6 सिक्योरिटी गार्ड आग लगने के वक्त मौजूद थे, सबके बयान लिए हैं। एक DVR मिला है, उसकी मदद से तहकीकात आगे बढ़ाने की कोशिश है। गफलत और लापरवाही सामने आने पर तमाम पहलू सामने लाए जाएंगे। कर ली गई 10 से 12 ऐसे लोग हैं जिनके स्टेटमेंट अभी तक लिए जा चुके हैं। इंतजामिया के जो लोग हैं, चौकीदार हैं, जिन लोगों ने वो जो प्रोसेस होता है लाइट बंद करने का, उनके तमाम के बयान दिए गए। 6 के करीब इनके गार्ड थे, उनसे बयान दिए गए। हमने उनसे स्टेटमेंट लिए कि जिस वक्त ये आग लगी थी तो आपने वो दरवाजे बंद किए, तो
یہی وہ تمام چیزیں ہیں جو سامنے آنی ہیں. ہمیں ایک DVR جو ہے وہ مل گیا ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس وقت کیا سچویشن تھی, ٹائمنگز کیا تھی, اس میں جو بھی کوئی غفلت یا لاپرواہی سامنے آئیں گی وہ وقتاً فوقتاً ہم شیئر کرتے چلے جائیں گے. کل پلازا میں سرچ آپریشن مکمل, عمارت آج سیل کر دی جائے گی. ڈپٹی کمشنر کراچی جنوبی جاوید نبی کھوسو کہتے ہیں عمارت کا ایک حصہ رہ گیا ہے, وہاں لاش کی اطلاع نہیں. کسی کا پیارا لاپتہ ہے تو رابطہ کر سکتا ہے. 13 لاپتہ افراد کے اہل خانہ نے اب تک DNA سیمپل نہیں دیے. 73 جاں بحق افراد میں سے اب تک 23 کی شناخت ہوئی ہے. ہمارا سرچ آپریشن تقریباً کمپلیٹ ہو گیا. ہم کل اس پلیس کو کمپلیٹلی سیل کرنے جا رہے ہیں. جو بھی فیصلہ ہوگا وہ SBCA کرے گی. FIR ہو چکا ہے, ہم اس پہ تفتیش اور بھی کریں گے. ایک پاکٹ اسی لیے کہوں گا کیونکہ ابھی بھی ہمیں شک ہے کہ وہاں پہ شاید کچھ نہ کچھ موجود ہو. 13 لوگ ایسے ہیں جو ابھی بھی رابطے میں نہیں آ رہے. 82 کا فگر تھا, اس میں ہم نے 13 لوگ وہ تھے جن سے ہم نے رابطہ کیا. 13 لوگ کے اندر وہ بھی تھے جو آپ یہ کہہ لیں کہ جو مس انفارمیشن دی گئی تھی. ایک فیملی میں ایک بچہ ہے, اس کا نام احمد ہے, تو اس بچے کو پیار میں اشر بھی کہتے ہیں. تو اسی طرح فیملی نے 2 اپنا نام لکھوائے. ہمارے سارے نام کم ہونے کے بعد اب 79 پہ ہم کھڑے ہیں. اب ہمارے پاس آئیڈینٹیفائڈ جو ہے وہ 23 ہے. 23 کی DNA میچنگ میں کلیئرنس ہو چکی ہے. باقیوں کے DNA سیمپلز لے لیے گئے ہیں, وہ بھی بہت جلد آ جائیں گے تو انشاءاللہ وہ میڈیا کے ساتھ شیئر کر لیں گے. سانحہ گل پلازا میں شہید آفتاب کی والدہ کی رو رو کر دعائیاں. گورنر سے انصاف کی اپیل. گورنر بھی ماں کی فریاد سن کر آبدیدہ ہو گئے. کامران ٹسوری کہتے ہیں 47 سال پرانی لیز تو لے آئے لیکن آگ بر وقت کیوں نہ بجھائی, اس کا جواب کسی کے پاس نہیں. رافع حسین کی رپورٹ دیکھیے. یہ روتی بلکتی ماں ہے گل پلازا میں دکان کے ساتھ جل جانے والے تاجر آفتاب باٹوا کی. یہ ثانیہ ہونے کا انتظار کر رہے تھے کہ مارکیٹ جلے اور وہ اپنے ریسکیو کا عمل شروع کریں, جس کی باقیات تاحال لواحقین کو نہیں مل سکیں. گورنر ٹسوری جب آفتاب باٹوا کی رہائش گاہ کریم آباد پہنچے تو والدہ نے ہاتھ جوڑ کر انصاف کی اپیل کر دی. سب آتے ہیں, باتیں کر جاتے ہیں, کوئی کچھ کرتا نہیں ہے. ایک ماں کیا کرے گی بتاؤ آپ, میرے میں بھی حوصلہ نہیں ہے. گورنر سنگھ بھی آفتاب کی والدہ کا حال دیکھ کر آبدیدہ ہو گئے. آفتاب کے لیے دعائیں مغفرت کی اور ان کی بچیوں کی تمام تعلیمی اخراجات اٹھانے کا اعلان اور پلاٹ کی فائل دی. گورنر ٹسوری نے سوال اٹھا دیا کہ ثانیہ گل پلازا کیوں ہوا. 47 سال پہلے والی لیز نکال لی, یہ نہیں نکالا کہ آگ لگی کیوں اور بجھی کیوں نہیں. مدعے پر آئے, لاشیں نکالی کیوں نہیں, DNA رپورٹس کہاں ہیں, لوگوں کو باہر کیوں نہیں نکالا. آپ کے بیانات سے تو یہ نظر آ رہا ہے کہ ہم کچھ بھی کریں کوئی ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. ثانیہ میں جاں بحق آفتاب کے بھائی کہتے ہیں آگ لگنے کے بعد لائٹ بند ہو جانے سے اندھیرے میں کچھ نظر نہیں آیا. 10 قدم ہم چلے نہیں ہیں اور ایک دم بلیک آؤٹ ہو گیا. بر وقت ہمیں ریسکیو اہلکاروں کی جو سروس مل جاتی تو ہم کوشش کرتے کہ آفتاب صاحب ہم کافی لوگوں کی جان بچا سکتے تھے. گورنر سنگھ نے فائر سیفٹی سے متعلق مفت تربیتی پروگرام شروع کرنے کا بھی اعلان کر دیا. کیمرمین محمد حنیف اور شراد میمن کے ساتھ رافع حسین, AR1 نیوز, کراچی. گورنر کامران خان ٹسوری کا کام صرف ہیڈ لائنز میں آنا اور ذاتی تشہیر کرنا ہے. ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید کا گورنر ٹسوری کے بیان پر رد عمل. کہا گل پلازا پر ریسکیو عملے سے بریفنگ لینا, کہنا ریسکیو کا کام نہیں ہو رہا تھا, بڑا جھوٹ ہے. متاثرین کے لیے وفاق سے کیا مدد دی گئی, آپ آج تک کچھ نہیں بتا سکے. آپ اپنی غیر ذمہ دارانہ حرکتوں سے کراچی والوں کو تکلیف پہنچا رہے ہیں. وفاق سے دوبارہ مطالبہ ہے گورنر کے ایگریمنٹ پر عمل کیا جائے. وفاقی حکومت گورنر آفس کو ٹک ٹاک کا سب آفس بننے سے بچائے. میئر کراچی مرتضی وہاب نے رات گئے جہانگیر روڈ کا دورہ کیا اور سڑک کی تعمیر کا جائزہ لیا. میئر کراچی کو منصوبے پر بریفنگ دی گئی. مرتضی وہاب نے ہدایت کی کہ ترقیاتی کام مقررہ وقت سے پہلے منصوبے مکمل کر کے نئی مثال قائم کی جائے. انہوں نے کہا کہ وہ خود جا کر منصوبوں پر بریفنگ لیں گے. بند کمرہ اجلاس کا وقت ختم ہو چکا. جہانگیر روڈ کی اپنی اہمیت ہے, مجھے عوام کی تکلیف کا احساس ہے. وہ دن بھی دور نہیں جب شہر دوبارہ روشنیوں کا مرکز بنے گا. خبر دیں گے آپ کو کراچی کے علاقے گارڈن میں رینجرز اور SIU کی بھتہ خوروں کے خلاف مشترکہ کارروائی. فائرنگ کے تبادلے میں 2 بھتہ خور ہلاک ہو گئے جن کی شناخت کا عمل جاری ہے. ترجمان سندھ رینجرز کے مطابق رینجرز SIU اور ملزمان میں فائرنگ کا تبادلہ کافی دیر جاری رہا.
میرپور آزاد کشمیر کے علاقے پکھڑال میں فائرنگ سے 3 افراد جاں بحق اور 4 زخمی ہو گئے۔ پولیس کا کہنا ہے فائرنگ زمین کے تنازع پر مخالف گروپ کی جانب سے کی گئی۔ جاں بحق افراد کی لاشیں اور زخمی DHQ اسپتال منتقل کر دیے گئے۔ ایک زخمی کی حالت تشویشناک ہے۔ جاں بحق ہونے والوں کے نام ملک غالب، ملک خرم اور ملک عرفان ہیں۔ SSP خرم اقبال کا کہنا ہے فائرنگ میں ملوث ایک ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان نے گوادر میں بنو قابل پروگرام کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر صوبائی امیر نے مہمان کے سر پر بلوچی پگڑی اور ہاتھ میں چھڑی پیش کی۔ گوادر سے اللہ بخش بلوچ کی رپورٹ دیکھیے۔ جماعت اسلامی پاکستان نے گوادر میں نوجوانوں کے لیے بنو قابل کے نام سے IT پروگرام کورس کا آغاز کر دیا۔ IT کورس کے کوالیفائنگ ٹیسٹ یونیورسٹی، کالج اور مختلف اسکولوں کے طلبہ و طالبات نے بڑی تعداد میں حصہ لیا۔ میں آج یہاں پہ IT کورس کے لیے ٹیسٹ دینے آئی ہوں اور یہاں پہ کثیر تعداد بچوں نے یہاں پہ شرکت کی۔ کوالیفیکیشن کے لیے آئی ہوں، شکریہ اس ٹیسٹ کے لیے۔ آج ہم یہاں پر آئے ہیں بنو قابل کے IT ٹیسٹ کے لیے اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ ہم اس کو پاس کریں گے۔ بنو قابل IT پروگرام کے افتتاحی تقریب سے جماعت اسلامی پاکستان کے امیر حافظ نعیم الرحمان نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بلوچستان میں نوجوانوں کی تعداد 40 سے 50 لاکھ کے درمیان ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ نوجوانوں کے لیے تعلیم، ملازمت اور روزگار کے دروازے بند رکھو گے تو نوجوان غلط سمت پر چل پڑیں گے۔ یہ نوجوان پڑھنا چاہتے ہیں، آگے بڑھنا چاہتے ہیں، اگر انہیں مواقع فراہم نہیں کیے جائیں گے پھر اس کے نتیجے میں وہ غلط راستے بھی اختیار کر لیتے ہیں۔ اس موقع پر صوبائی امیر و MPA ہدایت الرحمان نے بھی تقریب میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جماعت اسلامی نے چاروں صوبوں میں نوجوانوں کو قابل اور ہنرمند بنانے کے لیے IT اسکل پروگرام کا آغاز کیا ہے تاکہ نوجوان کمپیوٹر اور ٹیکنالوجی کے جدید علوم سیکھ کر اپنے پاؤں پر کڑے ہو سکیں۔ اللہ بخش بلوچ، ARY نیوز، گوادر۔ اسپینش لا لیگا میں صورتحال دلچسپ ہو گئی۔ ریال میڈرڈ کی ٹیم ولاریال کو شکست دے کر پوائنٹس ٹیبل پر پہلے نمبر پر آ گئی۔ میڈرڈ نے 2-0 سے کامیابی سمیٹی۔ پہلے ہاف میں دونوں ٹیمز نے حریف کے گول پوسٹ پر خوب حملے کیے جو ناکام رہے۔ دوسرے ہاف میں سٹار پلیئر امباپے نے 2 بار بال کو جال میں پہنچا کر میڈرڈ کو اہم فتح دلوائی۔ وزیر اعظم شہباز شریف لندن سے وطن واپس پہنچ گئے۔ وہ خصوصی طیارے سے پاکستان پہنچے۔ وزیر اعظم شہباز شریف ڈیووس میں عالمی اقتصادی فورم میں شرکت کے بعد جمعرات کو لندن پہنچے تھے۔ انہوں نے لندن میں 4 روزہ قیام کے دوران مصروف وقت گزارا۔ مختلف وفود نے وزیر اعظم سے ملاقات کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے لندن میں میڈیکل چیک اپ بھی کرایا۔ چین کے دارالحکومت بیجنگ میں خلائی ٹیکنالوجی کا میلہ انٹرنیشنل کمرشل اسپیس ایکسپو میں 300 سے زیادہ ملکی اور غیر ملکی کمپنیز شریک ہیں۔ جدید راکٹ، بوسٹر، سیٹلائٹس اور خلائی سروسز کے نئے ماڈلز پیش کیے گئے۔ خلائی سرمایہ کاری کے لیے خصوصی زون میں قائم کیا گیا۔ 500 سے زائد اداروں نے خلائی ٹیکنالوجی کو معاشی ترقی سے جوڑنے کے منصوبوں پر اپنے آئیڈیاز پیش کیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ARY۔